अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, मैं इस्तकबाल करता हूँ आपका हमारा यूट्यूब चैनल मौलाना आज़ाद उर्दू हाई स्कूल नांदुरा में। और आज का हमारा टॉपिक है नेचुरल रिसोर्सेस, कुदरती वसाइल। तो आइए कुदरती वसाइल के बारे में हम कुछ मालूमात हासिल करेंगे। तो सबसे पहले कुदरती वसाइल को समझने के लिए मैं आपको एक कहानी सुनाऊंगा। तो कुदरती वसाइल को समझने से पहले हमें वसाइल को समझना होगा। तो इसके लिए मैं आपको एक छोटी सी कहानी सुनाऊंगा। एक मर्तबा मोना और राजू घर की सफाई में अम्मी का हाथ बटा रहे थे। तभी मोना बोली, इन चीज़ों को देखो, कपड़े, बर्तन, अनाज, कुर्सी, शहद की बोतल, किताबें, इसमें से हर चीज़ का कुछ न कुछ इस्तेमाल है। ये हमारे लिए वसाइल है। तभी राजू फ़ौरन बोला, अम्मी ये वसीला क्या होता है? तो अम्मी ने जवाब दिया, बेटा, हर वो चीज़ जो हमारी ज़रूरतों को पूरा करने के काम आती है वो वसीला कहलाती है। तुम अपने चारों तरफ देखो, तुम्हें कई तरह के वसाइल दिखाई देंगे। प्यास लगने पर जो तुम पानी पीते हो, घर में बिजली इस्तेमाल होती है, स्कूल जाने के लिए जो रिक्शा तुम इस्तेमाल करते हो, और स्कूल में जो किताबें पढ़ते हो, ये सब वसाइल है। किसी चीज़ का काबिल इस्तेमाल होना या उसकी इफ़ादियत उसे वसीले का दर्जा देती है। कुछ वसाइल वक्त गुजरने के साथ साथ इक्तिसादी अहमियत हासिल कर लेते हैं। मिसाल के तौर पर आपकी दादी अम्मा के घरेलू नुस्खों की कोई तिजारती अहमियत नहीं है, मगर कल कोई दवासाज कंपनी उसे पेटेंट कराकर बेचने लगे तो वही नुस्खे इक्तिसादी अहमियत हासिल करते हैं। पेटेंट किसे कहते हैं? आइए देखेंगे। पेटेंट का मतलब है किसी ख्याल या किसी ईजाद का कुल्ली इख्तियार हासिल करना, ये पेटेंट कहलाता है। आइए वसाइल की तरफ चलते हैं। वसाइल की किस्में देखेंगे, टाइप्स ऑफ सोर्सेस रिसोर्सेस। वसाइल को आमतौर पर 3 किस्मों में तकसीम किया गया है। नंबर 1, कुदरती वसाइल, जिसे नेचुरल रिसोर्सेस कहते हैं। नंबर 2, ह्यूमन मेड रिसोर्सेस, इंसान के ज़रिए बनाए गए वसाइल। और नंबर 3, ह्यूमन रिसोर्सेस, इंसानी वसाइल। आइए देखेंगे कुदरती वसाइल किसे कहते हैं। नेचुरल रिसोर्सेस, कुदरती वसाइल वो होते हैं जो कुदरत से बराह रास्त हासिल होते हैं और जिनको बग़ैर किसी बड़ी तब्दीली के इस्तेमाल करते हैं। मिसाल के तौर पर हवा, जिसमें हम सांस लेते हैं, नदियों और झीलों का पानी, मिट्टी, मादनियात वगैरह, ये सब कुदरती वसाइल है। कुदरती वसाइल के बेहतर इस्तेमाल के लिए औज़ारों और टेक्नोलॉजी की भी ज़रूरत पड़ती है। तो ये है कुदरती वसाइल। मैंने आपको बताया कि कुदरती वसाइल को और बेहतर बनाने के लिए औज़ारों और टेक्नोलॉजी की भी ज़रूरत पड़ती है। तो कुदरती वसाइल तरक्की और इस्तेमाल की बुनियाद पर वसाइल को दो दर्जों में, 2 क्लास में जो है तकसीम किया गया है। नंबर 1, हकीकी वसाइल, और नंबर 2, इम्कानी वसाइल। हकीकी वसाइल को एक्चुअल रिसोर्सेस कहा जाता है और इम्कानी वसाइल को पोटेंशियल रिसोर्सेस कहा जाता है। तो आइए एक्चुअल रिसोर्सेस, हकीकी वसाइल क्या होते हैं, इनके बारे में हम मालूमात हासिल करेंगे। तो हकीकी वसाइल वो होते हैं जिनकी मिक़दार का पता होता है, यानी हमको पता है कि उसकी मिक़दार कितनी है। ये वसाइल मौजूदा ज़माने में इस्तेमाल हो रहे होते हैं। मिसाल के तौर पर जर्मनी के रोहर इलाके में कोयले से मालामाल ज़ख़ीरे, ये हकीकी वसाइल की मिसाल है। यहाँ पर कोयला कितना है, उनकी मिक़दार का पता होता है। उसके बाद दूसरी एग्ज़ाम्पल देखेंगे, मगरबी एशिया में पेट्रोलियम के ज़ख़ायर। मगरबी एशिया में जो है बहुत सारे पेट्रोलियम के ज़ख़ायर पाए जाते हैं, ये भी हकीकी वसाइल की मिसाल है। महाराष्ट्र में दक्कन के पठारी मैदानों की काली मिट्टी,
یہ سب حقیقی وسائل کی مثالیں ہیں۔ دوسری جماعت ہے اس کی امکانی وسائل، دوسرا درجہ۔ امکانی وسائل کیا ہے؟ آئیے دیکھتے ہیں۔ امکانی وسائل وہ ہوتے ہیں جن کی مقدار کا ہم کو اندازہ نہیں ہوتا اور ان کا موجودہ زمانے میں استعمال بھی نہیں ہو رہا ہے، یہ امکانی وسائل کہلاتے ہیں۔ مثال کے طور پر ہمارے یہاں لداخ میں یورینیم کی دریافت امکانی وسائل کی مثال ہے۔ یہاں پر ہم کو اس کی مقدار کا پتہ نہیں ہے اور موجودہ زمانے میں بھی اس کا استعمال نہیں ہو رہا ہے، یہ امکانی وسائل کی جو ہے مثال ہے۔ تو ہمارے یہاں پہ لداخ میں جو یورینیم کی دریافت ہے، یہ جو ہے اس کی ایک بہترین اگزامپل ہے۔ ہمارے ملک میں کچھ ہوائی جو ہے چکیاں چلتی ہیں، تامل ناڈو کے ناگرکوئل اور گجرات کے ساحل پر ہم کو دیکھنے کو ملتی ہے ہوائی چکیاں، تو یہ سب امکانی وسائل کی مثال ہے۔ آئیے ہم دیکھیں گے قدرتی وسائل۔ تو بڑے پیمانے پر اگر ہم دیکھیں تو قدرتی وسائل کو دو حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے۔ نمبر 1 ہے رینیویبل ریسورسز، تجدیدی وسائل، اور نمبر 2 جسے بی نام دیا گیا ہے نان رینیویبل ریسورسز، غیر تجدیدی وسائل۔ آئیے پیارے بچوں دیکھتے ہیں تجدیدی وسائل یا رینیویبل ریسورسز کسے کہتے ہیں۔ تو تجدیدی وسائل وہ ہوتے ہیں جن کو جلدی دوبارہ استعمال کیا جا سکتا ہے۔ تو جلدی دوبارہ استعمال کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم ان کو جو ہے تیار کرنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ آلریڈی ہم کو جو ہے تیار ہوتے ہیں، اور ان میں سے کچھ وسائل جو ہے وہ لامحدود ہوتے ہیں اور انسانی سرگرمیوں کا ان پر کوئی اثر نہیں ہوتا۔ مثال کے طور پر سورج اور ہوا کی توانائی۔ لیکن ان میں کچھ تجدیدی وسائل ایسی بھی ہے کہ جن کے اگر ہم یوز کریں یا ان کے استعمال میں اگر ہم احتیاط نہ برتیں تو احتیاط نہ برتنے سے ان پر برا اثر پڑتا ہے، جیسے پانی، مٹی اور جنگل۔ جیسے مٹی بھی ایک بہت بڑا جو ہے قدرتی وسیلہ اور تجدیدی وسائل میں سے ایک ہے، تو مٹی کا اگر ہم احتیاط سے استعمال نہ کریں گے تو اس کی آلودگی وجہ سے جو ہے اس پر برا اثر پڑ سکتا ہے۔ ویسے ہی پانی کا بھی ہے، پانی میں اگر غیر ضروری بیکار مادے شامل کر دیے جائے تو اس سے پانی کی آلودگی ہوتی ہے اور وہ پانی ہمارے استعمال کے لائق نہیں رہتا۔ تو یہ جو تجدیدی وسائل ہے، ان کے احتیاط میں اگر ہم جو ہے ان کے استعمال میں احتیاط نہ برتے یا ان کا احتیاط سے استعمال نہ کیا جائے تو ان پر برا اثر پڑ سکتا ہے۔ یہ دیگر تجدیدی وسائل ہمارے سامنے ہیں، ان کی جو مقداریں ہیں یہ لامحدود ہوتی ہیں، ان کو جتنا چاہے اتنا استعمال کر سکتے ہیں ہم۔ آئیے نیکسٹ دیکھیں گے غیر تجدیدی وسائل، نان رینیویبل ریسورسز۔ تو غیر تجدیدی وسائل کسے کہتے ہیں؟ یہ وہ وسائل ہوتے ہیں جن کا ذخیرہ محدود ہوتا ہے یا ان کا ذخیرہ ختم ہو جانے پر اس کی تجدید میں ہزاروں سال لگ جاتے ہیں، اور ہم سب جانتے ہیں کہ ہزاروں سال اپنی زندگی سے بہت زیادہ ہوتے ہیں، تقریباً سبھی انسانی زندگی سے بہت زیادہ ہوتے ہیں، اس لیے ایسے وسائل کو غیر تجدیدی وسائل مانا جاتا ہے۔ مثال کے طور پر کوئلہ، پیٹرولیم اور قدرتی گیس، یہ اس کی چند مثالیں ہیں۔ تو پیارے بچوں، یہ تھے ہمارے قدرتی وسائل کے دو بڑی جماعتیں جن کو دو درجوں میں تقسیم کیا گیا ہے۔ چلیے آگے چلتے ہیں دوسری ٹائپ وسائل کی، جس کا نام تھا انسان کے ذریعے بنائے گئے وسائل، ہیومن میڈ ریسورسز۔ آئیے دیکھتے ہیں کسے کہتے ہیں۔ قدرتی چیزیں اکثر وسائل کی شکل میں اسی وقت اختیار کرتی ہے جب ان کی اصل شکل و صورت میں کافی تبدیلیاں پیدا کر دی جائے۔ جیسے خام لوہا اس وقت تک وسیلہ نہیں بنا جب تک کہ انسان نے اس میں لوہا نکالنا نہیں سیکھ لیا۔ اس کی بہترین مثالیں ہیں عمارتیں، پل، سڑکیں، بڑی مشینیں اور گاڑیاں وغیرہ، یہ سب انسان کے ذریعے بنائے گئے ہیں اور ان کو ہم ہماری ضرورتیں پورا کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں، اسی لیے اسے جو ہے ہیومن میڈ ریسورسز کہا جاتا ہے۔ تو ہیومن ریسورس جو ہے یہ وسائل تیار کرنے کے لیے جو ہے اس میں قدرتی وسائل کا استعمال کیا گیا ہے۔ جیسے بڑا پل بنانا ہے تو اس میں لوہے کا استعمال کرتے ہیں، ریل کی پٹریاں بنانا ہے تو اس میں بھی لوہے کا استعمال کیا جاتا ہے، تو یہ سب قدرتی وسائل ہے۔ تو قدرتی وسائل کے ذریعے جو ہے انسان نے اپنی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے کچھ وسائل تیار کیا ہے، اس لیے اسے انسان کے ذریعے بنائے گئے وسائل کہا جاتا ہے۔ تیسری اور آخری قسم وسائل کی
इंसानी वसाइल, ह्यूमन रिसोर्सेस। हाँ, ये हम देखेंगे ह्यूमन रिसोर्सेस किसे कहते हैं। तो इंसान कुदरत का बेहतरीन यूज़ करके, उसका इस्तेमाल करके नए नए वसाइल तभी पैदा कर सकता है जब उसके पास मालूमात हो, महारत हो और टेक्नोलॉजी हो। इसीलिए इंसान को भी एक ख़ास वसीला माना जाता है। इंसान खुद ही एक वसीला है। तालीम और सेहत ही इंसान को बेशकीमत वसीला बनाती है। नए वसीले पैदा करने के लिए इंसानी सलाहियतों और महारतों को बेहतर बनाना ही इंसानी वसाइल का फ़रोग़ कहलाता है। तो इंसान जो है, जब तक उसको किसी चीज़ के बारे में मालूमात नहीं होगी, वो कोई नई चीज़ तैयार नहीं कर सकता। इसीलिए इंसान को भी जो है एक खुद ही एक बेहतर वसीला माना जाता है। क्या आप जानते हैं इंसानी वसाइल का ताल्लुक़ लोगों की तादाद और सलाहियत में ज़हनी और जिस्मानी सलाहियत से होता है। इंसान को एक वसीला करार देने के बारे में अगरचे बहुत से इख्तलाफात पाए जाते हैं, मगर उस बात से कोई इनकार नहीं कर सकता कि इंसानी महारतों के ज़रिए ही तबई अशिया, फ़िज़िकल मटेरियल बेशकीमत वसाइल की शक्ल इख्तियार कर लेते